रहे हैं कि बांडीपुरा से अब आपकी पार्टी जमात इस्लामिया को सपोर्ट करने वाली, कितनी सच्चाई है? ऐसा है, हमारा उनके साथ अलायंस हो चुका है। इंजीनियर साहब के ने उनके साथ बात करी है, हमारा अलायंस हो चुका है। अलायंस में हमारा ऐसा है कि 2 सीटों पे हम लोग साउथ में उनको सपोर्ट कर रहे हैं और अक्रॉस द कश्मीर वो लोग हमें सपोर्ट कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा भी होगा कि वो हम लोग इलेक्शन बांडीपुरा का क्या है, खुसूसन हम बांडीपुरा का, बांडीपुरा में भी ऐसा कुछ नहीं है, तो यहाँ पे भी हमारा फ्रेंडली कंटेस्ट होगा। इनकेस अगर जो यहाँ पे उनके कैंडिडेट हैं अगर वो विड्रा नहीं करते हैं तो यहाँ पे भी एक फ्रेंडली कंटेस्ट होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। अब ये है कि यहाँ पे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनकी स्पेस इतनी तंग हो चुकी है बांडीपुर में, उनको अपने वो टांगें डगमगाती हुई नज़र आती हैं, तो वो ये सोचते हैं कि शायद कहीं ना कहीं से इससे हमें कुछ लाभ मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच न्यूज़ नेटवर्क देखने वाले तमाम सामीन को प्यार भरा सलाम पहुँचे। कश्मीर की सियासत और कश्मीर की सियासत पे आज मेरे साथ बातचीत करने के लिए अवामी इत्तेहाद पार्टी के सीनियर लीडर प्रिंस परवेज़ बांडीपुरा से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कहीं मुद्दों को लेकर आज बातचीत करेंगे। कल से सोशल मीडिया पर एक न्यूज़ काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रही है कि अवामी इत्तेहाद पार्टी अब जमात इस्लामिया को बांडीपुरा से सपोर्ट करने वाले हैं। कितनी इस पे सच्चाई, उसी सब पे बातचीत करने के लिए मेरे साथ प्रिंस परवेज़ साहब मौजूद है। सर, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जी अस्सलाम वालेकुम। कल से हम सुन रहे हैं कि बांडीपुरा से अब आपकी पार्टी जमात इस्लामिया को सपोर्ट करने वाली, कितनी सच्चाई है? ऐसा है, हमारा उनके साथ अलायंस हो चुका है। इंजीनियर साहब के ने उनके साथ बात करी है, हमारा अलायंस हो चुका है। अलायंस में हमारा ऐसा है कि 2 सीटों पे हम लोग साउथ में उनको सपोर्ट कर रहे हैं और अक्रॉस द कश्मीर वो लोग हमें सपोर्ट कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा भी होगा कि वो लोग सपोर्ट कर रहे हैं। इन केस अगर कहीं पे उनका कैंडिडेट लड़ना चाहे तो वहाँ पे एक फ्रेंडली कंटेस्ट होगा, तो वो साइलेंटली अपना वो इलेक्शन लड़ेगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, कहीं पे हम लोग विड्रा नहीं कर रहे हैं, कोई भी फॉर्म हमारा विड्रा नहीं हो रहा है किसी भी जगह पे। तो हम लोग इलेक्शन बांडीपुरा का क्या है, बांडीपुरा में भी ऐसा कुछ नहीं है, तो यहाँ पे भी हमारा फ्रेंडली कंटेस्ट होगा। इनकेस अगर जो यहाँ पे उनके कैंडिडेट हैं अगर वो विड्रा नहीं करते हैं तो यहाँ पे भी एक फ्रेंडली कंटेस्ट होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। अब ये है कि यहाँ पे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनकी स्पेस इतनी तंग हो चुकी है बांडीपुर में, उनको अपने वो टांगें डगमगाती हुई नज़र आती हैं, तो वो ये सोचते हैं कि शायद कहीं ना कहीं से इससे हमें कुछ लाभ मिल जाए, लेकिन वो काफ़ी गफलत में बैठे हुए हैं। उनको ये सोचना चाहिए कि बांडीपुर में इंजीनियर रशीद का इतना साथ है और इंजीनियर रशीद के साथ साथ प्रिंस परवेज़ को भी बांडीपुरा के लोग चाहते हैं और लोग चाहते हैं कि एक बदलाव हो। लोग चाहते हैं कि यहाँ पे बांडीपुरा में प्रिंस परवेज़ लोगों की नुमाइंदगी करे और लोग बढ़ झट के हिस्सा ले रहे हैं इस बार भी इलेक्शन में इंशाल्लाह, और एक बारी वोटिंग से हम लोग इंशाल्लाह इलेक्शन बांडीपुर का जीतेंगे। ये सीट इंजीनियर रशीद की सीट है, यहाँ पे कोई भी इन प्रोपेगेंडा के भरोसा नहीं करेगा। तो मैं अपने जवानों को कहना चाहता हूँ, नौजवान जो मुझे कल से फ़ोन कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप बेफिक्र रहिए, हमारा स्टैंड बराबर है, हम इंजीनियर रशीद के साथ हैं और जो भी इंजीनियर रशीद के साथ है वो हमारे साथ है, इसलिए ऐसा कुछ भी नहीं है। हम यहाँ पे कोई भी यहाँ पे हमारा ये है कि अगर फ्रेंडली कंटेस्ट होगा वो होगा, अगर वो विड्रा नहीं करते तो फिर फ्रेंडली कंटेस्ट होगा, अगर वो विड्रा करते हैं तो दैट इज़ मच मोर गुड। तो इनकेस अगर वो नहीं करते तो फ्रेंडली कंटेस्ट होगा। तो लेकिन हम लोगों को यहाँ पे इलेक्शन लड़ना ही लड़ना है। देखा जाए तो बांडीपुरा के अंदर बाकी सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ है और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट काफ़ी सारे उतरे हैं। आप अपने आप को बांडीपुरा के अंदर कहाँ देखते हो? मैं अपने आप को लोगों के दिलों में देखता हूँ, क्योंकि बांडीपुरा के जो लोग हैं वो दिलो जान से इंजीनियर रशीद को चाहते हैं और चाहते हैं कि यहाँ पे एक बदलाव हो। तो मैं ये कहूँगा कि जब पार्लियामेंट इलेक्शन में बांडीपुरा के लोगों ने मोर देन 42,000 वोट्स हमारे हक में डाल दिए, तो इस बार इंशाल्लाह वैसे ही वो लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे और अवामी इत्तेहाद पार्टी के कैंडिडेट को यहाँ से नामजद करके असेंबली में भेजेंगे। अब इंजीनियर रशीद पे भी कहीं तरह के इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। जब वो जेल से छूटा, बाकी पॉलिटिकल पार्टियों ने कहा कि वो बीजेपी के साथ बात करके आए हैं तभी उनको बेल मिली है। इन चीज़ों को कैसे देखते हो आप? देखिए, कश्मीर की सूरत हाल जो आपने देखी है पिछले 30 सालों से हम देख रहे हैं, यहाँ पे इल्ज़ामात के सिवा और कुछ भी नहीं है। हकीकी मानों में अगर देखेंगे आप तो यहाँ पे जो भी रिवायती सियासी पार्टियाँ हैं उन्होंने इसके बगैर हमें दिया ही क्या है? इल्ज़ामात, बाकी चीज़ें, गलत फहमियाँ, हमारे नौजवानों को डराना, जैसे कि कल से परसों से ही हमारे नौजवानों को डराया जाता है, कहीं कहीं बुलावा भी उनको मिलता है कि यहाँ आ जाओ वहाँ आ जाओ, तो एक डर का माहौल सा पैदा कर रहे हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अवामी इत्तेहाद के जो जानिसार हैं वो डरने वाले नहीं हैं।
نہ ڈرنے والے ہیں, نہ بکنے والے ہیں, نہ جھکنے والے ہیں. تو ہم نے ایک ہی بار فیصلہ کیا ہے کہ ہم لوگوں کے لیے لڑنے کے لیے نکلے ہیں, اور انشاءاللہ عوامی اتحاد پارٹی جموں کشمیر کے عوام کو ایک ایسی نمائندگی دے گی کہ انشاءاللہ بدلاؤ ہوگا, اور جموں کشمیر کے لوگوں کو بھی یہ پتہ چلے گا کہ انجینئر رشید کس ہستی کا نام ہے, جس شعر کو انہوں نے ایک بار ساتھ دے دیا, تو انشاءاللہ وہ کشمیر کے لوگوں کی اور کشمیر کی بات ضرور کریں گے. جو چیلنج انجینئر رشید نے کیا تھا, اگر عمر عبداللہ جیل تک ساتھ آئیں گے تو وہ باقی جگہوں سے اپنا جو نامزدگی کا آغاز ہے وہ وہاں سے نکالیں گے. نہیں, اس میں یہ کہا گیا تھا کہ اگر یہ لوگ کشمیریوں کی بات کریں, کشمیر کی بات کریں, اور ان کے اس بارے میں اگر مجھے کسی سے بھی بات کرنی پڑے, چاہے انڈیا الائنس ہو, اگر وہ واقعی میں کشمیر کی بات کرنا چاہیں, کشمیر کے لوگوں کی بات کرنا چاہیں گے, تو میں تیار ہوں اپنے فارم وڈرا کرنے کے لیے. انجینئر رشید صاحب اب بھی دعویٰ کر رہے ہیں جو نوجوان جیلوں کے اندر ہے اس پہ ہم بات کریں گے, ان کو جیلوں سے باہر نکالیں. کس نظر سے دیکھتے ہو ان چیزوں کو آپ؟ بالکل صحیح بات ہے, یہ ہم نے الیکشن کے دوران بھی کہا تھا, یہ ہم آج بھی کہتے ہیں. ہم لوگ ایک بہت ہی اچھی نمائندگی کرنے کے لیے نکلے ہیں, اور انشاءاللہ ہم ہر ایک کی بات کریں گے, جو بھی چاہے کوئی بند ہو, چاہے کوئی جو بھی بے گناہ لوگ بند ہیں ان کی ہم بات کریں گے. لیکن باقی لوگوں کا کہنا ہے وہ خود ابھی جیل میں ہے, باقی لوگوں کو کیسے نکالیں؟ دیکھیے, جوڈیشری پہ ہمیں پورا بھروسہ ہے. یہ جیل کی بات کرنے والے جو ایسا سوچ رہے ہیں, وہ ایک بار جیل میں جا کے دیکھیں, پھر دیکھیں کہ جیل میں کیا ہوتا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. انجینئر صاحب جیل جائیں گے تو جوڈیشری پہ ہمارے پورا بھروسہ ہے, ان کی بیل ایکسٹینڈ بھی ہو جائے گی. وہ سب کچھ جوڈیشری پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. وہ یہ کوئی پولیٹیکل سٹنٹ نہیں ہے ہمارا. ہم لوگ بالکل لوگوں کے لیے لڑ رہے ہیں, اور انشاءاللہ لوگوں کے لیے لڑتے رہیں گے. کیا امید ہے اس بار بانڈی پورہ کے لوگوں سے؟ امید یہی ہے کہ اگر بانڈی پورہ کے لوگ بدلاؤ چاہتے ہیں تو ان کو انجینئر رشید کے حق میں ووٹ ڈالنا چاہیے, اور غلط فہمیوں کا شکار نہیں ہونا چاہیے. یہاں پہ جو روایتی سیاستدان ہیں وہ کوئی نہ کوئی ایسی بات ضروری جوانوں کے ذہن میں ڈالتے ہیں کہ وہ لوگ منتشر ہو جائے, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں آپ جوانوں سے کہنا چاہوں گا, آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. نہ آپ ڈرو مت اور ڈراؤ مت. آپ لوگ یاد رکھیں, ایک بدلاؤ آنے والا ہے. ہم لوگ اب ڈرنے والے نہیں ہیں. میرے جوان کو کوئی پریشان کرنے والا نہیں ہے. انشاءاللہ ہم اس کے لیے پوری قوت کے ساتھ اس کا مقابلہ کریں گے. آپ ڈور ٹو ڈور اس وقت کمپین کر رہے ہیں, کیا چاہتے ہیں بانڈی پورہ کے نوجوان؟ کیسی ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں اور کیا چاہتے ہیں؟ لوگ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ امن ہو. لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارے نوجوان محفوظ ہوں, ہمارے نوجوانوں کو کسی طرح کی کوئی پریشانی نہ ہو, روزگار کے وسائل یہاں پہ زیادہ سے زیادہ ہوں. ڈیولپمنٹ تو ہوتی رہے گی, لیکن ہمارے پاس جو سب سے بڑا مدعا ہے وہ ہمارے نوجوان ہیں. ہمارا جو ریسپیکٹ ہے جو ہم کھو چکے ہیں اس کو واپس لانا ہے وتھ ڈگنیٹی اینڈ آنر. اس کے لیے ہم انشاءاللہ کام کریں گے. چلیے مان کے چلے, اگر آپ بانڈی پورہ سے جیت جاتے فرسٹ پریارٹی کے اندر, بانڈی پورہ کے اندر آپ کیا کرنا چاہیں گے؟ وہ وقت ہی بتائے گا. ابھی اگر میں بتاؤں گا تو یہ ابھی ٹھیک نہیں ہوگا بولا. وہ وقت ہی بتائے گا کہ ایک بدلاؤ ضرور ہوگا, ایک نئی صبح بانڈی پور کے لیے ہوگی. اب انجینئر رشید صاحب کیا بانڈی پورہ کا دورہ کریں گے؟ کیا آپ کو لگتا ہے وہی ویو چلے گی نارتھ کشمیر میں جو پارلیمنٹ الیکشن میں چلی تھی؟ ویو تو برابر ہے, ویو تھمی کہاں ہے. جس کو آپ ویو کہتے ہیں, ویو تو کنٹینیو کہا ہے کہ ان کے پاس کہنے کو کچھ بھی نہیں ہے. اگر وہ یہ چیز نہیں کہیں گے تو وہ کہیں گے کیا؟ آپ نے دیکھا, اگر پچھلی بار ایموشنل ووٹ تھا تو آج آپ دیکھیں, پہلے ہی دن جب میں نے جس دن الیکشن کا اناؤنس ہوا تو میں نے بانڈی پور میں 2 جگہوں پہ جلسے کیے, وہ آپ نے دیکھے. اس کے بعد ساؤتھ میں انجینئر ابرار صاحب گئے تو وہاں کا آپ نے دیکھا. اب جب انجینئر صاحب آئے ہیں تو پورا طاقت ہی پلٹ گیا. اب تو یہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہماری ضمانت بھی بچنی چاہیے. تو اس لیے ان کو تو ڈر ہے, انجینئر رشید کا ڈر ہے ان کو, کہ انشاءاللہ میں پوری امید ہے لوگ ہمارا ساتھ دیں گے, اور بدلاؤ ایک اچھی حکومت انشاءاللہ جموں کشمیر کے لوگوں کو دیں گے. عوامی اتحاد پارٹی کتنے سیٹ لے سکتی ہے کشمیر کے اندر؟ میں نے یہ پہلے بھی کہا تھا, یہ لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے. یہ پرنس پرویز کو فیصلہ نہیں کرنا ہے, یہ لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے. وہ انجینئر رشید کو کتنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ اگر ہم نے ابھی 1 انجینئر کو پارلیمنٹ میں بھیجا ہے, اب ہم اب کی بار 50 انجینئر اسمبلی میں بھیجیں گے. لاسٹ میں کشمیر کے لوگوں کے لیے کیا کچھ اپیل رہے گی؟ کشمیر کے لوگوں کے لیے یہی بات ہوگی کہ انجینئر رشید آپ کی لڑائی لڑ رہے ہیں, آپ کے لیے لڑ رہے ہیں, آپ کے لیے پوری قوت کے ساتھ کر رہے ہیں کہ آپ کو آپ کی جگہ مل جائے جہاں پہ آپ سیف رہیں, ہمارے نوجوان سیف ہو جائیں, ہماری جو یہ جموں کشمیر کی جو دھرتی ہے اس پہ انشاءاللہ امن آ جائے, اور امن کا بہار آ جائے, ڈیولپمنٹ کا بہار آ جائے, اور ہم لوگ بھی دیکھیں کہ ہمارے بچے بھی جن کے لیے روزگار کے وسائل کے مواقع فراہم کیے جائیں گے. انشاءاللہ یہ ساری ہماری پرائورٹیز میں ہے, وہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ جب ہم لوگ آگے آئیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ بدلاؤ کتنا ہوگا. چلیے, بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات چیت کرنے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ڈیئر.